बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मुज़ाकरात नाकाम हो चुके हैं और अब हम हर महाज के ऊपर इनको मज़ा चखाएंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान ने दो टोक मौक़िफ़ ले लिया है और भारत जो है वो क्या अब काबुल से हमलावर होगा। नाज़रीन, इस वक्त जो 4 रोज़ा मुज़ाकरात का दौर चल रहा था अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान इस्तांबुल में, वो नाकाम हो चुके हैं और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने ये कहा है कि पाकिस्तान को तालिबान की हुकूमत को नीस्तो नाबूद करने के लिए और इनको दोबारा गारों में धकेलने के लिए पाकिस्तान को अपने हथियारों का एक छोटा सा ज़ख़ीरा इस्तेमाल करने की ज़रूरत है और फिर ये कहीं नज़र नहीं आएंगे। नाज़रीन, दूसरी तरफ मामलात भारत की तरफ से खासे कशीदा नज़र आ रहे हैं। आपको कल भी बताया था, परसों भी बताया था कि मामलात किस कदर संगीन है, जो कि आपको अभी तक नज़र नहीं आ रहे। और साथ साथ सबसे बड़ी अहम खबर आपको ये बताने जा रहे हैं कि सूडान में बागी फोर्स ने शहर में हमला किया है और 2000 लोग एक झटके में कत्ल कर दिए हैं। ये इस वक्त जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है वो ये हुई है। नाज़रीन, लेकिन मुज़ाकरा नाकाम हो चुके हैं और कभी भी किसी भी जगह हमला हो सकता है। जानते हैं मोहम्मद उसामा अली से, जो मुसलसल अपडेट कर रहे थे, अपनी इनसाइड कैलकुलेशन हमें बता रहे थे। उसामा साहब, अब बहुत कुछ हम बता चुके हैं, लेकिन ये ख्वाजा आसिफ का ये बयान कि हम इनको दोबारा घरों में धकेल देंगे, तोरा बोरा इनको याद रखना चाहिए। जो हशर तब हुआ था, अब फिर हम कर सकते हैं। और दूसरा, ये मक्कार है, ये काबुल जो है वो भारत से जो है वो चलाया जा रहा है और अब भारत काबुल की तरफ से हमला आवर होगा। क्या देख रहे हैं? जी, बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये तो खैर हमारे जो रेगुलर व्यूअर्स हैं वो इस चीज़ को आपको नीचे कमेंट करके ज़रूर याद करवाएंगे कि रिजवान साहब, हमें तो ये पता है, आपको कैसे भूल गया कि हमने ये पहली स्ट्रेटजी आपको 3 दिन पहले 4 दिन पहले जब ये एक्सप्लोर की थी लाइव रीडिंग, उसी वक्त ये दे दी थी कि अब भारत 11 नवंबर तक सिर्फ डिफेंसिव पोजीशन पे रह के जितना भी प्रेशर है वो काबुल की तरफ से या अफगानिस्तान की तरफ से बिल्ड करवाएगा और अपनी प्रेशर बनाए रखेगा फिजाओं में भी, बॉर्डर साइड पे भी। 11 नवंबर तक वो करेगा इस तरह से और 11 नवंबर के बाद प्रॉपरली ये सिचुएशन ख़त्म हो चुकी होगी। अब वो किस वजह से ख़त्म हो चुकी होगी, उसकी 2 रीजंस हैं। एक ये है कि पाकिस्तान भारत पे डायरेक्ट अटैक कर चुका होगा, ये चांसेस मौजूद हैं। और ये आपको याद हो, हमने बहुत पहले कहा था कि भारत ने इंटरनेशनली जितनी बेइज्जती करा ली है, जितना उसके पास जैसे कहते हैं कि इंटरनेशनली फेस सेविंग नहीं थी, जो वो अपनी तरफ से तो याहू के चक्कर में पड़ के उसने पहलगाम टाइप, बिल्कुल हमास टाइप अपना वो एक अटैक करवा के इसराइल बनने की कोशिश की, लेकिन वो उसमें नाकाम रहा इंटरनेशनली। और अब वो चाहता है कि पाकिस्तान अटैक करे बेसिकली, ताकि उसके पास कुछ थोड़ा सा मोराल अपनी फौज को ऊपर रखने का हो, क्योंकि फौज बेवकूफ नहीं बन सकती। इंडियन आर्मी ये सोचती है कि मोदी अपनी सियासत को दवाम बख्शने के लिए इस जंग में हमें धकेल रहा है बेसिकली। फौज के पास आपको पता है कि सारी चीजें मतलब मौजूद होती हैं, या एक फौजी का जो दिमाग है वो इतना बेवकूफ नहीं होता, आइसोलेटेड होता है, वो ज्यादा मुंतशिर दिमाग नहीं होता आम लोगों की तरह, सिविलियंस की तरह। ये क्योंकि छावनियों में रहते हैं, एक अपनी कम्युनिटी बना के रहते हैं, तो ये थोड़े से महफूज होते हैं एज कम्पेयर टू सिविलियंस के इनके डिस्ट्रैक्शन और इस तरह के माइंडसेट से इसको महफूज रखा जाता है वैसे भी। लेकिन अब ये तो खैर इंडियन आर्मी तो खैर शराबे शरूबे में पीती होगी, तो खैर उसमें तो वो सारा किया कराया जो है पानी फेर लेते होंगे लेकिन टेक्निकली जो इस वक्त प्रॉब्लम थी वो ये थी कि इंडियन आर्मी का मोराल अप करने के लिए उनको कोई स्टांस चाहिए बेसिकली जिस पे जंग लड़ी जाए। अब उसका और कोई ऑप्शन नहीं था कि
پاکستان کو دونوں تینوں فرنٹ سے اتنا فرسٹریٹڈ کر دیا جائے کہ پاکستان اٹیک کر دیں انڈیا پہ. اس کے اس کو دو ہدف حاصل ہوں گے. ایک تو یہ ہوگا کہ انڈین آرمی کا مورال ڈیفینسو ہو جائے گا, تو فوجیں ڈیفینس میں بہت اچھا لڑتی ہیں. فوجیں ڈیفینس میں تاریخ ہے بہت اچھا لڑتی ہیں, کیونکہ ان کے پاس آپشن نہیں ہوتی, اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری دھرتی پہ کسی نے ہمیں سوئے ہوئے آ کے مطلب ہم پہ اٹیک کر دیا ہے. تو یہ وہی ہے اسٹریٹجی. ایک اس کے تحت یہ اپنی فوج کو سٹینس دینا چاہتا ہے ایک اسٹرانگ. دوسرا انٹرنیشنل کمیونٹی میں یہ دکھانا چاہتا ہے کہ دیکھو بھائی پاکستان نے جو ہے وہ اٹیک کر لیا کائنڈ آف. تو یہ دو ریزنز ہیں اس وقت, اور یہ 11 نومبر تک بھرپور اس کی کوشش کریں گے کہ ہمیں اس طریقے سے مجبور کریں. اور لیکن آپ کو ایک اور بات بھی بتا دوں, پاکستان کو 2-3 چیزوں میں کلیئرٹی مل جائے گی اس دوران. پاکستان کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ یہ طالبان کا سوئچ آف کرنا ہے تو پہلے انڈیا کی طرف ہی جانا پڑے گا, ویسے یہ سوئچ آف نہیں ہوگا بیسیکلی. تو یہ ابھی ان کو جب یہ سمجھ آ جائے گی, ہماری ظاہری بات ہے ہائر کمانڈ کو, تو پھر انڈیا کو جو وہ ایک اچھا میسج ہے وہ ملے گا اس کو ایسٹرن سائڈ سے بھی, باقی بھی ہر طرف سے وہ میسج جو ہے کنوے ہونا شروع ہو جائے گا. اور ٹیکنیکلی یہ جو میں ذاتی طور پہ اگر ہوں اس صورتحال کو اگر ہم دیکھیں یا سجیسٹ کریں, تو ہم یہی سجیسٹ کریں گے کہ آپ لوگوں کو ٹیکنیکلی سیدھا انڈیا کی طرف جانا چاہیے. ان کو چھوڑ دیں, یہ ادھر سے سوئچ بند ہوا ہے, یہ خود بند. یہ تو مشنریز کی طرح ہمیشہ سے آپریٹ ہوئے ہیں, بڑے بنتے ہیں. جب بھی انہوں نے جنگ لڑی ہے ان کے پیچھے کوئی ایک قوت کھڑی تھی. کبھی رشینز تھے, کبھی امریکنز تھے, کبھی ہم تھے, کبھی وہ تھے. باقی پوسٹ کے علاوہ ادھر کاسٹ کیا ہوتا ہے؟ پوسٹ کے علاوہ وہاں کاسٹ کیا ہوتا ہے؟ جی ڈی پی کس پہ منحصر ہے؟ ان کو وارز چاہیے بیسیکلی, ان کا بزنس وار ہے. تو اسی لیے پھر جو ان کو بھیج رہا ہے کرائے کے قاتلوں کو, مثال دے رہا ہوں ایک اس کو, تو پھر اسی کو ہی جا کے اس کی گردن دبا لینا. اب وہ چاہ ضرور رہا ہے انڈیا, لیکن اب ہماری بھی مجبوری ہے کہ ہمیں اس کے اس ٹریپ میں جانا ہی پڑے گا. اس کی ریزن یہ ہے کہ پوری انٹرنیشنلی جتنا اچھا پرفارم کر چکے ہیں ہم, انٹرنیشنل مڈل ایسٹ میں ہو, پوری دنیا میں, ایک دفعہ ساروں نے سیلیبریٹ کیا 7-0 کو. ایون ٹرمپ ابھی بھی جان نہیں چھوڑ رہا. تو بس وہ پوری دنیا میں جو ایک وہ بن گیا ہوا, تو ہم اب میرا خیال ہے اتنا ہمیں ریلکٹنٹ نہیں ہونا چاہیے کہ ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے اگر سیدھا اس کو بھی اٹیک کرتے بھی ہیں. اور یہ جواز یہ دے گا کہ دیکھو بھائی ہم تو اپنی پراکسی کی طریقے سے کھیل رہے تھے, کیونکہ سب اس کو کہیں گے کہ یار تو 2 ایٹمی قوتوں کو کیوں سیدھا کر رہا ہے. تو بیسیکلی انہوں نے سمجھا ہے کہ 2 ایٹمی قوتیں سیدھی یوں نہیں ہوں گی کہ افغانستان کی سائڈ سے ان کو بیک اپ کرو, ان کو ڈبل پیسے دو. بلکہ اجیت دوول کی کہیں یہ ویڈیو بھی لیک ہے, کہتا جی پاکستان 10 کروڑ دیتا, ہم 20 دے کے کام کرا لیں گے. ان کی وہ اس طریقے سے عزت افزائی کر رہا ہے, اس کی ایک ویڈیو لیک ہے. تو لگ یہ رہا ہے کہ پاکستان مجبور ہو جائے گا اس صورتحال میں کہ انڈیا کی طرف ڈائریکٹ چلا جائے, اور ہمیں اس ڈیفینسو پوزیشن سے بیسیکلی نکل کے اپنے کوئی اہداف سیٹ کرنے پڑیں گے, جیسے کہ کشمیر کا, جموں کشمیر کا واپس لینا, اور اسی طریقے سے جیسے میں نے کہا پنجاب اور فیروز پور, اور یہ ساری ہمیں مہم جو ہی شروع کرنی پڑے گی, تب ہماری جان چھوٹے گی اور یہی صورتحال آگے بنے گی. آپ دیکھیے گا جس طرح سے یہ جنگ تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے, یہ وہی دن ہے جو نومبر کے آپ کے سسٹم کی بھی تبدیلیوں کو بتاتے ہیں اور اس جنگ کی شدت کو بھی بتاتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے پہلے کہا تھا 27 جو آ رہی ہے انڈیا کھلی جنگ میں چلا جائے گا, تو اب یہ کافی حد تک چانسز ہیں کہ یہ آپ لوگ اس میں بالکل سٹریٹ ہو جائیں. اسامہ صاحب ایک بڑا ہی دلچسپ اور بڑا جو ہے نا وہ مزیدار جو ایک کمنٹ خواجہ آصف نے کیا, میں اس کے اوپر آپ کی بڑی اچھی رائے لینا چاہتا ہوں. انہوں نے خواجہ آصف نے کہا ہے کہ افغانستان والے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ امپائرز کا قبرستان ہے, سلطنتوں کا قبرستان ہے. خواجہ آصف نے کہا ایک تو ہم پاکستان اس کو سلطنت نہیں مانتا, اور دوسرا افغانستان یقیناً اپنی عوام کے لیے قبروں کا جو ہے وہ میدان بن چکا ہے, اور یہ کبھی بھی سلطنتوں کا قبرستان نہیں رہا, یہ ہمیشہ جو ہے سلطنتوں کے لیے کھیل کا میدان رہا ہے. یہ افغانی اپنے آپ کو کوئی سپر نیچرل چیزیں نہ سمجھیں, ہم ان کو وہاں ماریں گے جہاں ان کی سوچ بھی نہیں جاتی. تو یہ ایک دیکھیں اتنے سخت الفاظ, تو اس کا مطلب ہے کہ
स्टेट ने, रियासत पाकिस्तान ने तय कर लिया है कि जो बोलेगा हम ठोक देंगे। देखिए, ये सबसे पहली जो है ना, हमारी पिछले जो कुछ अदवार की डिप्लोमेसी फेलियर्स थे। कभी हम चाय का कप पी के सेलिब्रेट कर रहे थे, उधर से फिर हम उनको मान नहीं रहे थे, उनकी हुकूमत को। फिर हमने बड़ा मौका दे दिया इंडिया को अपना पेनिट्रेशन करने का। काफ़ी अर्सा उधर हमने अपनी जो एकदम से पॉलिसी बदली, जिससे इंडिया काफ़ी क्लोज आ गया उनके, और काफ़ी ज़्यादा उसने फ्लाई प्रोजेक्ट भी शुरू किए उनकी इकॉनमी में और व्हाट्सएवर। जहाँ तक ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा, वो बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं इस तनाजुर में कि ये हमेशा से, जैसे मैंने कहा कि इनका बिजनेस है वॉर। वॉर के अलावा इनके पास पोस्ट है या ये नशा है बस, और ये क्या काश्त कर सकते हैं, ये क्या चीज़ है जिससे ये ज़िंदगी गुजारें, ये एक्सपोर्ट करें। तो बस फिर इनके पास यही है कि कभी अलकायदा आ जाए, कभी तालिबान बन जाए, कभी यही इंडिया में जाके करें, कभी ये पाकिस्तान में जाके करें, कभी ये पूरी दुनिया में फैल के करें, कभी अमेरिका को घेर के इधर ले आए, कभी रशिया को उंगली दे दें। बस यही सारी जिंदगी की टोटल कहानी है। और बाकी ये है कि ये भी बड़ी मैं समझता हूँ कि अजीब बात है, जिनकी वजह से अफगानिस्तान का नाम है वो आज अफगानिस्तान में नहीं है। ये पता नहीं कौन सी थ्योरी है, मैं इसको आपके बल्कि जितने भी मेरे देखने वाले इस वक्त हिस्ट्री के स्टूडेंट्स बैठे हैं या लोग बैठे हैं, प्रोफेसर होंगे और जो हिस्ट्री को थोड़ा बहुत जानते हैं, उनको ये रियलाइज होगा कि जितने भी सक्सेसफुल अटैकर्स थे अफगानिस्तान के, वो तो आके बस चुके हैं आपके इंडिया में और पाकिस्तान, वो तो कभी फिर वापस ही नहीं गए। हरी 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 शादबाद जमीनें देख के वो तो दोबारा गए ही नहीं। इधर की राजपूत फैमिली से उनकी रिलेशनशिप्स बनी, नस्ल दर नस्ल उनके जो चल रहे हैं। लोधी फैमिली थी, दुरान फैमिली थी, दुरानियों की कबाइल थे आगे, जितने भी ये जई चलते हैं आपके, यूसुफ जई, सद्दो जई, मल्ले जई, नया जई। ये न्याजी भी नया जई होता है बेसिकली। इसी तरह जो जहां जहां उसमें बैठता गया। फिर सबसे पहले लोधी ट्राइब आया, उससे पहले जो है उनकी हुकूमत 500 साल रही इस खित्ते पे। तो पीछे तो कोई गया ही नहीं, सब तो इधर आके बैठ के आराम से बस उन्होंने इधर ही एम्पायर बनाए, बाद में पार्टीशंस में भी इधर ही बिखरे हुए हैं। तो वो जिनकी वजह से अफगानिस्तान का नाम था या अफगानिस्तान इस खित्ते पे छाया, वो तो इधर ही आगे, कभी गए ही नहीं वापस, वो इधर है। पीछे जो रह गया था, इनका कारनामा मुझे बता दें कि अगर अमेरिका खुद ना फैसला करता उनकी पार्लियामेंट में उस वक्त, ये सब बाइडन ना इनको वाइंड अप करता, तो नहीं होना था। हार जीत क्या होती है पहाड़ों में? क्या हार जीत भाई? पहाड़ों में क्या छुपन छुपाई खेलते रहो, सारी जिंदगी खेलते रहो, उसमें क्या हार जीत? वो अड्डे में उन्होंने स्ट्रेटेजी बदल दी, अड्डा छोड़ दिया, वो दोबारा मांग रहे, वो दोबारा आ जाएंगे। तो हार जीत क्या हुई? तो बेसिकली, और बताएं ना, चलो वजह बताएं कि जीत किसको कहते हैं इनके। जब कोई अफगानिस्तान की जमीन पे आ जाए, वो कहे कि अब हमारे बड़ा बजट इधर खर्च कर दिया, अब हम वापस जा रहे हैं, बस ठीक है, वो चले गए वापस। उन्हीं का असला, उन्हीं की चीजें लेके आज ये फिर दोबारा अपनी उस पे आ रहे हैं। असल तो बात ये है कि हमने उस वक्त भी कहा, जी हमारे लिए प्रॉब्लम बनी कि ये असला वसला हमारे ही खिलाफ इस्तेमाल होना था, इनको दे के अमरीका को इस तरीके से एग्जिट होना ही नहीं चाहिए था। और अब सूरत हाल अगर खराब है, तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई बहुत ज्यादा इसमें वो सूरत हाल, अगर ये आपको याद होगा, मैं इसमें बिल्कुल क्लैरिटी से आपके नाजरीन को अपनी राय दे चुका हूँ कि जब जिस दिन इंडिया में जाके ये बैठे थे, उस दिन इन्होंने कागज फाड़ दिया था। ये कागज फाड़ के इंडिया गए थे ज़हनी तौर पे, और अब ये आगे जाएंगे, ये पीछे नहीं मुड़ने वाले। तो सूरत हाल यही होगी कि हमें बड़ा जैसे कहते हैं डिसाइसिव एक्शन देना पड़ेगा। और आपका ट्रम्प वैसे ही ये बगराम भी चाहता है, और आप और वो इस टाइम इंटरनेशनली ऐसे लग रहा है कि पाकिस्तान इंडिया तो दूर छोड़ दो, पाकिस्तान और ट्रम्प जो है बस एक ही चीज है, और वो हर जगह यही क्लेम कर रहा है, वी शॉट डाउन जैसे। तो वो मेरा ख्याल है अमेरिका पूरे का पूरा अपनी जो बगराम की खातिर वो सब करेगा, और ये हमारे हम मिलके इस पे करेंगे मामला। और वो देखो, इतनी बड़ी सुपर पावर हो के तैयार है, हमारे फौजी एयरफोर्स के जवानों ने गिराए हैं, वो वी करी जा रहा है, एंजॉय कर रहा है उसको भी। मतलब हमारी मुस्लिम उम्मा ने तो जो इसको एंजॉय किया इस सारे इवेंट को, ट्रम्प भी चस्के लिए चले जा रहा है, उसको मजा ही नहीं आ रहा कहीं और जो भी। तो बहरहाल ये सूरत हाल बढ़ती जाएगी, स्वेल होती जाएगी, और ये काफी ज्यादा क्रिटिकल होने जा रही है। और इसमें इतनी अच्छे रिजल्ट्स आने फौरन, क्योंकि फौरन आप पहाड़ों में क्या कर लेंगे? पहाड़ों से जैसे कहते हैं ना कि सिर्फ एक ही काम हो सकता है
کہ آپ اپنے بارڈر کو اچھے سے لوکل سپورٹ کے ذریعے فوج کو لوکل سپورٹ کروا کے لوکل سپورٹ کو آگے کر کے جیسے سالوں صدیوں سے چلا آ رہا تھا انہی کو آن بورڈ کریں, انہی قبائل کو آگے لائیں, اعتماد میں لیں, اور اپنا گھر ہے ان کا ان کو کہیں خود حفاظت کریں, ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم سپورٹ کریں گے, وی سپورٹ یو, اور اس کو اس طریقے سے ہینڈل کریں گے تو پھر یہ پاسبل ہے. اس کے علاوہ افغانستان میں اب بمب ماری جائیں, امریکہ بھی ماری گیا ہے, خاطر خواہ اس کا نہیں نکلنا. اصل جس کے اس بھوت چڑھا ہوا ہے ان کو استعمال کرنے کا, وہ یہی چاہ رہا ہے کہ آپ اٹیک کر دیں, آپ کر دیں, کیونکہ انٹرنیشنلی آپ کی ویسے بھی عزت ہے اس ٹائم. ٹرمپ نے بھی کیا کہنا ہے, باقی ممالک نے بھی کیا کہنا ہے, مطلب دے نیو اٹ. تو انڈیا تو چاہ رہا ہے کہ آپ اس کو دے دیں, پھر مطلب وہ چاہ رہا ہے کہ آپ اٹیک کر دیں تو آپ اس کا خواب پورا کر دیں, اور لیکن کریں وہی کہ ایک ہی موقع ہونا ہے, موقع ایک ہی ہونا ہے, اس کے پاس بھی ہمارے پاس بھی. مسالہ جتنا بھی ہو ختم کر دیں, بعد میں وہ جیسے کہتے ہیں مسکل اندر جو بھی ہوگا دیکھیں گے, تاکہ ایٹم شیٹم کی کوئی صورتحال بننے کی ضرورت ہی نہ پیش آئے. اور ایٹم جو ہے بذات خود ایک بہت بڑا, میں سمجھتا ہوں دونوں ممالک کی عوام کو, اپنی حکومتوں کو, اپنے لوگوں کو ایٹم کا ورڈ بھی میڈیا پہ نہیں آنے دینا چاہیے. اتنا ریاکشن دیں اس پہ کہ اپنے گروم ہونے کا ثبوت دیں, اپنے مینٹلی بلوغت کا, اپنے دماغی بلوغت کا مظاہرہ کریں کہ کوئی بھی دونوں ممالک کی عوام میں سے میڈیا اگر اس لفظ کو بھی یوز کرے تو میڈیا کو شٹ اپ دیں کہ ایٹم ورڈ دونوں حکومتوں کو یوز کرنے کی اجازت نہیں ہے. آپس میں زبردست ہوں, ورنہ ویسے ہی پرانے دور پہ لے ہیں جنگ, مودی اور شہباز شریف کا آپس میں دونوں کا کھڑا کرا کے فیصلہ کر لیں. تھینک یو ویری مچ اسامہ صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین مجھے یہاں اجازت دیں, ایک نئی ویڈیو نئے ٹاپک کے ساتھ حاصل ہوتے ہیں. اگر آپ اسامہ صاحب سے اپوائنٹمنٹ لینا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے شروع میں اسامہ صاحب کا نمبر دیا ہوا ہے, آپ ان کو واٹس ایپ میسج کریں اور آپ اپنی اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں. ناظرین مجھے اجازت دیں, پھر حاضر ہوتے ہیں. خدا حافظ.